अस्सलाम वालेकुम। हम लोग नरेशन शुरू की हुई थी हमने, तो हमने नरेशन के ये पढ़े थे कुछ रूल्स। शुरू में हमने इसकी डेफिनेशन देखी। डायरेक्ट स्पीच क्या होती है, इनडायरेक्ट स्पीच क्या होती है। डायरेक्ट स्पीच इज दैट फॉर्म ऑफ नरेशन इन विच एक्चुअल वर्ड्स ऑफ स्पीकर आर रिपोर्टेड। किसी मुतकल्लिम का वो बयान जिसमें उसके अपने असल अल्फाज होते हैं उसे कहते हैं डायरेक्ट स्पीच। डायरेक्ट स्पीच कंसिस्ट इनटू टू पार्ट्स, के दो हिस्से होते हैं। एक होता है रिपोर्टिंग स्पीच दैट कम्स बिफोर और आफ्टर कमास क्लोज, जो कमास क्लोज से पहले आता है या कमास क्लोज के बाद आता है। सेकंड पार्ट इज कॉल्ड एज रिपोर्टेड स्पीच। उसे रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। रिपोर्टेड स्पीच द मेन पार्ट ऑफ द स्पीच, वो स्पीच की मेन पार्ट होता है दैट डिफाइंस द टाइप ऑफ सेंटेंस, जो सेंटेंस की टाइप को डिफाइन करता है। हमने डिक्लेरेटिव सेंटेंस किए थे पहले इसका सेकंड नेम असर्टिव था। इन तमाम सेंटेंस में सेट टू को किस में चेंज करते थे, टोल्ड में। कमास को खत्म करने के क्या लगाते थे, टू। इसके बाद हमने कौन से किए थे, आई समझ आया। फिर हमने क्या है वो हुक्मिया फिक्री किए, उसमें सेट टू को किस में चेंज किया था, ऑर्डर में। और कमास को के लिए टू लगाया था। मना करने वाले फिक्रात में सेट टू को फॉरवर्ड में, कमास को के टू। नसीहत करने वाले फिक्रों में सेट टू को एडवाइस में और कमास को बनाने के लिए क्या किया था, टू। रिक्वेस्टेड वालों में सेट टू को रिक्वेस्टेड में, कमास को बनाने के लिए क्या लगाया था, टू। और जब रिक्वेस्टेड लफ्ज लिखते थे तो हमने प्लीज की लफ्ज नहीं लिखते थे, छुट्टी कर दी थी। ठीक है। फिर हमने इंटेरोगेटिव सेंटेंस किए थे, उसमें सिंगल इंटेरोगेटिव वो हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते थे। उनमें हमने सेट टू को चेंज किया था किसमें, इंक्वायर्ड में, आस्क में। और कमास को खत्म करने के लिए क्या लगाया था, इफ, पास करने। इंटेरोगेटिव में हमने क्या किया था, सेट टू को किसमें चेंज किया था, आस्क में या इंक्वायर्ड में। कमास को उड़ाने के लिए क्या लगाया था, इफ या बेहतर। फिर सेंटेंस को पहले सादा करते थे, फिर इनडायरेक्ट में चेंज करते थे। डबल इंटरगेटिव सेंटेंस वो होते थे जो WH कैटेगरी शुरू होते थे। इनमें सेट टू को आस्क में चेंज करते थे। कमास उड़ाने के लिए कोई लफ्ज नहीं लिखते थे, बल्कि वही WH वाले अल्फाज लिखते थे। फिर लास्ट टाइम हमने लेट का इस्तेमाल किया। लेट दो तरह से इस्तेमाल होता है, तजवीज़ के लिए और इजाज़ के लिए। तजवीज़ करने के लिए हम सेट टू को किसमें चेंज करते थे, सजेस्टेड में या प्रपोज में। कमास को खत्म करने के लिए दैट लगाते थे। फिर हमने सब्जेक्ट के बाद लफ्ज शुड का खुद से इस्तेमाल करते थे। और एक लेट इस्तेमाल होता है इजाज़त मांगने के लिए, उसमें हमने सेट टू को चेंज किया था रिक्वेस्टेड टू अलाउ में। और कमास को डालने के लिए टू लगाया था। आज है एक्सक्लेमेशन। एक्सक्लेमेशन लफ्ज एक्सक्लेम से निकला है, इसका मतलब होता है इजहार करना, यानी कि किसी चीज की इजहार की, यानी कोई चीज आपने अपनी फीलिंग्स का इजहार करना है। और फीलिंग इंसान की तीन किस्म की होती है, खुशी की होती है फीलिंग, गमी की होती है, और ताज्जुब या हैरानगी की होती है। तो अगर देखें किसी फिक्रे में नरेशन, आज हम लोग एक्सक्लेमेशन के बारे में करें, खुशी का इजहार किया जाए, तो उसमें ये निशानियां होती हैं। फिक्र में ये होता है हुर्रा, आहा, यप या आई समझ, इस किस्म के लफ्ज होते हैं। एक दो और लफ्ज भी हैं, आई समझ, गेट अप, ये लफ्ज होते हैं जिसमें खुशी का इजहार किया जाता है। इन तमाम में तवज्जो सुनेंगे, सेट टू को चेंज करते हैं एक्सप्लेन विद जॉय या एक्सप्लेन विद हैप्पी। अच्छा, या आप यूं भी कर सकते हैं, एक्सप्लेन हैप्पी। अगर विद नहीं लिखना तो आप लिखेंगे एक्सप्लेन हैप्पी। और कमास को खत्म करने के लिए, कमास को खत्म करने के लिए क्या लगाएंगे इसमें, दैट। ठीक है। अच्छा, ध्यान से सुने, अगर मफूल भी हो, यानी कि पहले हिस्से में रिपोर्टिंग स्पीच में मफूल भी हो, ऑब्जेक्ट भी हो, तो आप लिखेंगे एक्सप्लेन विद जॉय एंड टोल्ड। तो इसकी अब मैं आपको मिसाल दे रहा हूं, वो देखें एग्जांपल। शी सेड टू मी, पहले मैं फिक्रा लिख रहा हूं, शी सेड कामा इन्वर्टेड कमाल में बुर्रा या आहा, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन। ये निदाए अलामत होती है, फिजाए अलामत कहते हैं। जब हम ये लफ्ज इजहार वाले करते हैं तो उसके बाद ये अलामत आती है, इसे इंग्लिश में कहते हैं साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन। बुर्रा, आई हैव पास द टेस्ट। आहा, मैंने टेस्ट को पास कर लिया, खुशी का इजहार किया। तो आप लिखेंगे यहां पर शी सेड को चेंज करेंगे एक्सक्लेम विद जॉय, शी एक्सप्लेन विद जॉय। अगर यहां पर मैं होता मफूल देता तो फिर देखें, वो मैं बताता हूं। शी एक्सप्लेन विद जॉय, कमास को खत्म करने के लिए ये कामा, और इन्वर्टेड कमास को खत्म करने के लिए क्या लगाएंगे, दैट। जब आपने लिख लिया एक्सप्लेन विद जॉय तो आप लफ्ज हुर्रा का इस्तेमाल नहीं करेंगे। उसके बाद ये क्या है, आई फर्स्ट पर्सन है, पहले से किसमें जाएगा, सब्जेक्ट में। तो सब्जेक्ट क्या है, शी। और देखें पहला, ये देखें पहला हिस्सा अगर सेट टू है यानी पास में है, तो अगले हिस्से में टेंस की तब्दीलियां होती हैं। तो हैज हैव चेंज टू हैड, शी हैड पास्ड द टेस्ट।
اچھا اگر اسی فکرے کو میں یوں لکھوں، یہ دیکھیں she said to me، یعنی آبجیکٹ بھی ساتھ ڈالوں. پہلے دیکھیں یہاں پر she said تھا، صرف آبجیکٹ نہیں تھا. she said to me کاما انورٹڈ کماز بگن برا I have passed the test. اب دیکھیں اگر اس میں کماز کلوز، یہ ہے رپورٹنگ سپیچ اور یہ ہے آپ کا رپورٹڈ سپیچ. اگر ادھر دیکھیں رپورٹنگ سپیچ میں آبجیکٹ بھی ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے، دیکھیں she exclaimed with joy، اس نے خوشی سے اظہار کیا and told me. اب یہ آپ نے آبجیکٹ ہو تو یہ لازمی لکھنا ہے and told، ٹھیک، اور مجھے بتایا. کیا بتایا؟ کماز پڑھانے کے لیے کیا لگیں گے that. اب ہورا لفظ نہیں آئے گا، پھر I فرسٹ پرسن پہلے سے سبجیکٹ میں that she has have changed to had، she had passed the test. ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا خوشی کا اظہار والا. اچھا جی اب اگر یہ دیکھ لیں، یہ سمجھ آ گیا آپ لوگوں کو. اچھا اگر اب فکر ہو غمی کا اظہار کیا جائے تو اس میں لفظ ہوتے ہیں الاس، افسوس وغیرہ، تو وہ دیکھیں کیسے اس قسم کے سینٹینس کو سمجھاتا ہوں، پھر آپ کو اس کی ایکسرسائز کرواتے ہیں. دیکھیں جی اب اگر آ جائے غمی کا اظہار تو ان سینٹینس میں کیا کیا جائے گا، توجہ دیں گے. سیٹ ٹو کو چینج کریں گے آپ ایکسپلین ود سارو، ایکسپلین ود سارو SORROW، یا لکھیں گے ایکسپلین ساروفلی، یا سارولی لکھیں یا ساروفلی. ٹھیک ہے جی، اور کماز کو ختم کرنے کے لیے کیا لگائیں گے that. اب اس کا آپ دیکھیں باقی وہی اس کا ہے جیسے پہلے میں نے کیا تھا. ٹھیک ہے جی، ایک کو ایسے شروع کریں. کماز کو ختم کرنے کے کیا لگیں گے that. اچھا ادھر سننے توجہ سے، اگر رپورٹنگ سپیچ میں آبجیکٹ بھی ہو تو آپ لکھو گے she explained with sorrow and told. اب دیکھیں جی she said کاما انورٹڈ کماز begin alas افسوس my hen is dead، میری مرغی مر چکی ہے. ڈیڈ چلیں یوں کہتے ہیں ناؤ، اب تو اس کا آپ کا ماس لو. اب یہ غمی کا اظہار کیا گیا تو اس میں کیا کریں گے، ادھر دیکھیں she سیٹ کو چینج کریں گے ایکسکلیم ود سارو. ٹھیک ہے، اگر یہاں پر آبجیکٹ ہوتا تو آپ لکھتے اینڈ ٹولڈ. اب الاس کا لفظ نہیں لکھا جائے گا، کماز پڑھانے کے لیے کیا لگیں گے دیٹ. مائی ہین، مائی فرسٹ پرسن پہلے سے یہ سبجیکٹ میں، سبجیکٹ کے she، یہ ہے پوزیسو اسٹیٹ فعلی حالت میں، تو she کی بھی فعلی حالت ہے ہر. دیٹ ہر ہین is changed into was dead اور now changed into then THEN. اچھا جی اسی کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں حیرانگی یا تعجب کا اظہار کیا جائے، حیرانگی یا تعجب کا اظہار ان فکروں میں کیا کیا جائے گا، ان فکروں میں سیٹ ٹو کو چینج کیا جائے گا ایکسکلیم ود وانڈر یا ایکسپلین ود سرپرائز. اور کماز کو ختم کرنے کے لیے، کماز کو ختم کرنے کے لیے کیا لگایا جائے گا دیٹ. دیکھیں بھی سنیں، اب یہ فکرہ یہ ہے یو سیڈ کاما انورٹڈ کماز بگن what a beautiful place this is، یہ جگہ کتنی خوبصورت ہے. تو اس میں کیا کیا گیا ہے، کسی چیز کی حیرانگی کا اظہار کیا گیا ہے، تعجب کا اظہار کیا گیا. تو اس میں کیا کریں گے، ادھر دیکھیں یو سیڈ آپ نے کہا، آپ نے خوبصورتی کا یعنی کہ تعجب کا اظہار کیا، تو یو ایکسپلین ود سرپرائز یا یو ایکسپلین ود وانڈر. کماز پڑھنے کے لیے لگائیں گے دیٹ. اب ذرا رک جائیں سمجھیں، اب کیا کرنا ہے، what a beautiful place this is، اس کا پہلے آپ نے سادہ سینٹینس بنانا ہے. سادہ سینٹینس کیا بنے گا، what کو نکالیں گے this is a beautiful place. ٹھیک ہے، تو اب یہ کریں گے this کو چینج کریں گے that place is changed into was اور very کا لفظ خود سے لگائیں گے that place was very beautiful.
اب اس کو آپ کہیں گے سر دو دو دیٹ آگے، آپ یوں اس کے آسانی کے لیے ہم یوں کر لیتے ہیں اس کو، اٹ از دیٹ اٹ از ویری گڈ پلیس، تو دیٹ لکھیں گے دیٹ اٹ واز ویری بیوٹیفل پلیس. ویسے اگر اس میں اگر ایک دفعہ بھی دیٹ لگا دیں تو وہ بھی صحیح ہوگا، دیٹ واز ویری بیوٹیفل پلیس. دیٹ دو دفعہ لکھیں تو کنفیوژن نہیں ہے، اس میں وہ بھی صحیح چلے گا. لیکن ہم نے کچھ فکر ہی چینج کر لیا ہے. یو سیڈ واٹ اے بیوٹیفل پلیس اٹ از، یہ کتنی خوبصورت جگہ ہے. یو ایکسپلین ود سرپرائز، کمال چھوڑنے کے لیے دیٹ لگایا، پھر اس کا سادہ سینٹینس بنایا اٹ از ا بیوٹیفل پلیس. اٹ تھرڈ پرسن ریمینز ان چینج، نہیں چینج ہوگا. اس چینج ٹو واز ویری ہم نے خود سے لگایا، جیسے ہم نے پرپوز والے فکروں میں سبجیکٹ کے بعد شوڈ خود سے لگا دیتے، اس میں یہ کچھ لگائیں دیٹ اٹ واز ویری بیوٹیفل پلیس. امید کرتا ہوں آج کے یہ جو ایکسکلیمیشن والے ہیں سینٹینس آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے. اس کے باوجود بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو یا کوئی چیز سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھے ان باکس کریں تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا اس کا رائٹ آنسر دینے کی.